अब्दुहु व मुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ साथियों, पिछली बार जनाब अलियास साहब के कहने से हम सब दोस्तों की टीम जो लाहौर से मुस्लिम लाए और बाकी सियालकोट से, तो हमारा इन्होंने जनाब मशहूर अहमद साहब से ये बात करवाने के लिए हमें उन्होंने मदऊ किया कि ये कादियानी है, कादियानी मज़हब से इनका ताल्लुक़ है, तो आप अज़राह इस्लाह, अज़राह मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ इनसे बात करें कि आप गलत मज़हब में हैं। चूँकि मैं अपना तारुफ आप अहबाब को करवा दूँ कि मैं जिस तरह भी इन्होंने तारुफ में कहा कि साबिक़ कादियानी, तो मैं साबिक़ कादियानी हूँ। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मज़हबी मज़हब को छोड़ के मैंने इस्लाम कबूल किया। हमारा सारा ख़ानदान उसका ताल्लुक़ मशरियत से था। अब भी मेरे ख़ानदान में जो अक्सरियत है वो यही कादियानी है। मेरा वालिद अब भी कादियानी है, मेरा चचा, मेरी फूफी, मेरे अज़ीज़ो-कारब, मेरा दादा, वो सब के सब उनका ताल्लुक़ इसी मज़हब के साथ था और अब भी है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस मज़हब पे तहक़ीक़ात की, मैंने कादियानी किताबों को पढ़ा, इनको समझा। अल्लाह पाक का मुझ पर ये फ़ज़ल हुआ कि मैंने मरज़ियत को बाकायदा समझने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह मरज़ी मज़हब को छोड़ के मैंने इस्लाम कबूल कर लिया। हमारा यहाँ पे आने का मकसद कोई मुनाज़रा नहीं, महज कोई बहस नहीं, कोई इनके सामने बर्तरी नहीं कि हम इनको ज़ेर कर दें और लोगों में जाके हम जो है ना अपनी बल्ले बल्ले करवा दें, बल्कि सिर्फ इनके साथ हमारी गुफ्तगू का जो मकसद है वो इस्लाह है कि हम चाहते हैं कि ये शख्स जो है ये मज़हबी मज़हब को इन्होंने इसलिए एक विरासत से इन्होंने मज़हबी मज़हब को कबूल किया, विरासत से इनका भी मज़हबी का पूरा ख़ानदान इसी मज़हब पे चला रहा है, तो हम इनको दावत देने के मकसद से यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं। पहले भी इसी मकसद के लिए आए थे और अब भी इसी मकसद के लिए यहाँ पे इकट्ठे हो गए। अच्छा, मैं इनसे इनको मैंने जो सबसे जो मैंने पहला इनसे सवाल किया था वो ये था, मैंने कहा था कि देखिए जी, आप लोगों को जितनी उम्मत मुस्लिमा है वो सारी काफिर कहती है, आपको मुसलमान नहीं कहती। इन्होंने कहा जी देखें, जो शख्स कलमा पढ़े ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वो शख्स मुसलमान होता है, वो काफिर नहीं हो सकता। जो बंदा कलमा, इन्होंने ये मौका पेश किया था कि जो बंदा कलमा पढ़े वो मुसलमान होता है, जबकि इनका ये मौक़िफ़ भी गलत है। इस पर भी बात हो सकती है कि एक शख्स अगर कलमा पढ़े, वो कुरान पाक की 6666 आयात में से एक आयत का इनकार करे, पूरी दुनिया के सारे उलमा, सारे मुफ्तियाने कराम उसके बारे में यही फतवा देंगे, अगर ये शख्स लाखों बार, करोड़ों बार, अरबों बार कलमा पढ़े लेकिन साथ इसका ये मौक़िफ़, ये इसका मज़हब, ये इसका अक़ीदा हो, तो वो शख्स मुसलमान नहीं है। कुरान पाक की ज़ेर का इनकार भी कुफ़र है, ज़बर का भी, शद का भी, मद का भी। ठीक है, पहली बात तो ये इनकी बात ही गलत थी कि जनाब हम लोग तो कलमा पढ़ते हैं और जो बंदा कलमा पढ़े उसे काफिर नहीं कहना चाहिए। मैंने इसके दलाइल में इनके कलमा पढ़ने के हवाले से मैंने इनसे एक बात की, तो मैंने कहा मुझे एक बात बताइए कि जो शख्स, मैंने कहा कलमा बुनियाद है, अगर आप किसी ईसाई को, किसी हिंदू को, किसी सिख को मुसलमान करना चाहें तो आप उसे क्या कहेंगे? भाई सबसे पहले क्या पढ़ो? आप कलिमा कहेंगे, कलिमा पढ़ो। जब वो कलिमा पढ़ेगा इसके बाद वो अपने कुफर से तौबा करके कलमा पढ़ के फिर वो इस्लाम में आ जाएगा, हम उसे मुसलमान कहेंगे। ठीक है, जो इस्लाम की बातें हैं, जो सारी जिस पे अमल जो है ज़रूरी है, जिन पे अक़ीदा रखना ज़रूरी है, सब बातों को मानेगा तब वो मुसलमान है। इन्होंने कहा कि मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, दुरुस्त है। फिर मैंने इनसे कहा कि मुझे एक बात बताएं कि कलमा जो 1400 साल से अब तक चला आ रहा है वही है, उसमें कोई फ़र्क तो नहीं हो सकता? इन्होंने कहा जो बंदा कलमे के अंदर फ़र्क के नोट करे वो मुसलमान नहीं बल्कि वो काफिर है। आपने ये बात कही। मैंने इनसे सवाल किया कि जो कलमे के अंदर ज़्यादती, कमी बेशी करे या कहे कि कलमे के अंदर कमी बेशी हो चुकी है, ज़्यादती हो चुकी है, क्या हम उसके कलमे को मान लेंगे? इन्होंने कहा हम नहीं मानेंगे। मैंने कहा देखें, कलमे के अंदर दो तरह की तहरीफ हो सकती है। एक तो कलमे के अल्फाज में तहरीफ हो सकती है, कोई अल्लाह की जगह किसी और का नाम ले ले, ला इलाहा इल्ला आगे अल्लाह की जगह किसी और शख्स का नाम, किसी का नाम ले ले, ये कलमे की क्या तहरीफ होगी? लफ्ज़ी तहरीफ होगी। मोहम्मद रसूलुल्लाह की जगह कोई बंदा कलमे के अंदर कोई और बात ले ले, किसी और शख्स का नाम ले ले, तो ये कलमे की लफ्ज़ी तहरीफ है। मैंने इनसे पूछा था कि बताएं कि जो शख्स कलमे के अंदर लफ्ज़ी तहरीफ करे वो मुसलमान है कि काफिर है? इन्होंने कहा काफिर है। मैंने कहा एक है कलमे में तहरीफ लफ्ज़ी और दूसरी है कलमे में तहरीफ मायनवी। जो शख्स कलमे के मायनी मफ़हूम में तब्दीली करे, मुझे बताएं वो मुसलमान है कि काफिर है? मिसाल के तौर पे वो किस तरह तब्दीली कर सकता है? वो कहे मैं कलमा तो यही पढ़ता हूँ। मैं आपको मिसाल, मैंने इनको पिछली बार भी मिसाल दी थी
کہ ایک شخص کہے میں کلمہ پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ، اب کلمے کا جو پہلا حصہ ہے اس سے کہے کہ اللہ سے مراد میرا باپ ہے، استغفر اللہ، تو مجھے بتائیں کیا ہم اس کے کلمے کو قبول کر لیں گے؟ لفظ وہ یہی بول رہا ہے لیکن اس کا معنی کیا ہے؟ یہ زندگیت پہ مبنی ہے، یہ بدترین کفر ہے۔ ایک شخص کہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو میں پڑھتا ہوں لیکن محمد سے مراد میں خود ہوں، یا نعوذ باللہ محمد سے مراد میرا باپ ہے۔ میں نے ان سے پوچھا تھا مجھے بتائیں ایک شخص کلمہ یہی پڑھ رہا ہے لیکن کلمے کے معنی مفہوم میں تبدیلی کر رہا ہے جو کہ 100% زندگیت ہے، 100% کفر ہے، مجھے بتائیں جو کلمے کا لفظ یہی پڑھے تبدیلی اس میں معنی میں کرے وہ مسلمان کافر؟ انہوں نے کہا کافر، انہوں نے میری بات سے اتفاق کیا۔ میں نے تب یہ کتاب میرے پاس ہے، اب بھی میں نے پچھلی بار بھی ان کے سامنے پیش کی تھی، یہ کتاب کا تعارف سن لیجیے، اس کا نام ہے ریویو آف ریلیجنز، دنیا کے مذاہب پر نظر۔ یہ قادیان سے یہ کتاب پرنٹ ہوئی ہے، لکھنے والا مرزا صاحب کا بیٹا مرزا بشیر احمد ہے، اس نے اس کتاب کو لکھا، قادیانیوں کے چندوں سے، قادیانیوں کے فنڈ سے یہ کتاب قادیان سے پرنٹ ہوئی۔ میں نے ان سے پوچھا یہ کتاب آپ کی ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ 100% کتاب ہماری ہے۔ میں نے تب اس کتاب کا یہ پیج کھول کے ان کے سامنے پڑھا جو کہ میں اب بھی اپنے سوال کے لیے دوبارہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اس کتاب کا صفحہ 158 ہے، اس کے اندر مرزا بشیر احمد نے ایک بات کہی ہے، یا آپ غور سے اس بات کو سنیے گا۔ اس نے کہا کہ غرض اب بھی اسلام میں داخل ہونے کے لیے یہی کلمہ ہے، اوپر اس نے کلمہ یہی لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آپ دیکھ سکتے ہیں پڑھ سکتے ہیں، کلمہ یہی لکھا ہے، کہتا ہے اب بھی اسلام میں داخل ہونے کے لیے یہی کلمہ ہے۔ آگے کہتا ہے کہ صرف فرق کتنا ہے، صرف فرق اتنا ہے۔ میں نے ان سے کہا تھا مجھے بتائیں جو کلمے میں فرق کرے، آپ مان چکے ہیں کہ کلمے میں فرق کرنے والا مسلمان نہیں ہے، وہ کافر ہے۔ میں نے کہا مرزا بشیر احمد کہہ رہا ہے فرق اتنا ہے، یہ نہیں کہ قادیانیوں کے کلمے میں اور مسلمانوں کے کلمے کے اندر فرق اتنا ہے۔ فرق کیا ہے؟ اب سنیے، کہتا ہے فرق اتنا ہے کہ مسیح موعود یعنی کہ مرزا قادیانی کی آمد نے محمد صلی اللہ کے مفہوم میں ایک رسول کی زیادتی کر دی ہے، استغفر اللہ۔ اب انہوں نے یہاں پہ یہ بات کہی کہ محمد صلی اللہ کے مفہوم میں ایک رسول کی زیادتی ہو گئی۔ جب ہم مسلمان کلمہ پڑھتے ہیں تو محمد صلی اللہ کے مفہوم میں محمد صلی اللہ کو ہی لیتے ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا تھا جو زیادتی کرے وہ مسلمان کافر؟ انہوں نے کہا وہ کافر۔ اب زیادتی کر بھی رہا ہے، ساتھ لکھ بھی رہا ہے کہ ہم نے زیادتی کی اور ہم نے فرق کیا، دونوں کام کیے گا کہ انہوں نے کلمے کے اندر زیادتی بھی اور فرق بھی۔ آگے سنیے زیادتی فرق کیا کیا، کہتا ہے اس کے علاوہ اگر ہم بفرض محال یہ بات مان بھی لیں کہ کلمہ شریف میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک اس لیے رکھا گیا ہے کہ آپ آخری نبی ہیں، تو تب بھی کوئی حرج واقعہ نہیں ہوتا اور ہم کو نئے کلمے کی ضرورت پیش نہیں آتی، کیونکہ مسیح موعود مرزا قادیانی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی الگ چیز نہیں ہے۔ آگے بات سننے والی ہے، اس نے کہا بہت بڑا یہ کفر ہے۔ آگے یہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا کہ وہ ایک دفعہ اور خاتم النبیین کو دنیا میں مبعوث کرے گا، استغفر اللہ، جیسا کہ آیت آخرین منہم سے ظاہر ہے۔ بس مسیح موعود مرزا قادیانی خود محمد صلی اللہ ہے جو اشاعت اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں آ گئے، استغفر اللہ، نعوذ باللہ۔ اس لیے ہم کو کسی نئے کلمے کی ضرورت نہیں، ہاں اگر محمد صلی اللہ کی جگہ کوئی اور آتا تو ضرورت پیش آتی۔ یہ کتاب ہے غلطی کا ازالہ، یہ میرے سامنے ہے، اس کے اندر مرزا قادیانی نے یہی بات لکھی، اسی بات کی تشریح کی، اس کا آپ آخری میں نکال کے دیکھ سکتے ہیں جی۔ یہ کہتا ہے اس نے اوپر قرآن پاک کی آیت لکھی، نیچے اس کا ترجمہ کیا، کہتا ہے اس وحی الہی میں میرا نام محمد رکھا گیا اور رسول بھی محمد رسول اللہ والذین معہ جی۔ یہ قرآن پاک کی آیت لکھی، اس نے کہا یہ قرآن پاک کی آیت میرے اوپر نازل ہوئی، جبکہ پوری امت مسلمہ کا کیا عقیدہ ہے کہ یہ آیت کس پہ نازل ہوئی؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی۔ یہ کہتا ہے میرے اوپر نازل ہوئی، اور اس کے بعد کہتا ہے کہ دیکھو اس وحی الہی میں اللہ تعالیٰ نے میرا نام محمد رکھا ہے اور رسول بھی، اور اس کے لاسٹ پیج پہ اس نے یہ بات کہی کہ نعوذ باللہ استغفر اللہ، کہتا ہے کہ اسی لحاظ سے میرا نام محمد اور احمد ہوا، بس نبوت اور رسالت کسی دوسرے کے پاس نہیں گئی، محمد کی چیز محمد کے پاس ہی رہی۔ یہ مرزا قادیانی کی اپنی کتاب ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں، روحانی خزائن جلد نمبر 18، تصنیفات مرزا غلام احمد قادیانی، ٹھیک ہے جی۔ میں نے یہ دونوں بارات آپ کے سامنے رکھی، اس دن بھی میں نے ان کو یہ بارات پیش کی تھی
کہ جو شخص کلمے میں فرق کرے وہ مسلمان نہیں ہے، کافر ہے. تو میں نے کہا آپ کے بڑے، آپ مرزا قادیانی نے خود بھی فرق کیا، آپ کے بڑوں نے بھی فرق کیا. تو ہمارا یہ سوال ہے کہ مجھے بتائیں آپ کے بڑے یا آپ مسلمان ہیں کہ کافر ہیں؟ ہمارا یہ موقف ہے کہ آپ کلمے کے اندر آپ لوگوں نے تحریف ہاتھ کی، اس لیے آپ کافر ہیں. جی اب آپ میرے سوال کا جواب دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساری اس دن کی گل کا صرف جڑا اپنا مقصد ہے کہ اصلاحی گل کی جائے. اگر اسی بھی کوئی عالم لے آئیے کہ عالم نہ گل کرے، وہ گل کرے تو ایک لمبا سے طول والا کام سی. اگر سمجھا کہ سمجھن تو سمجھان دے انداز دے نال سارے سارے بھرا سنتے ہیں تو ہم وضاحت نال گل کر دیتی. میں اس دن بھی آخیا کہ یہ جیڑی کتاب نہیں ہے ساری کتاب ہے، اسی یہ ہر چیز کا یہ جو بھی اثر جانے ہاں یہ ساری کتاب ہے. دونوں تین حوالے ساڑھے دے گئے ہیں، میں کوئی لکاٹ کر نہیں. لہٰذا میرا حق ہے کہ میں یہ جواب دینا کہ یہ گل کیوں نہیں گئی، یہ کی ہے. ہوں اتنے تصاں لکھنا ہے یہ جی تحریر برق صاحب نے پڑھی ہے، یہ انہوں نے لفظ بولیا ہے کہ 100% نزدیکیت ہے کہ یہ جڑا ہے نا اسلام کو دائرہ ہے، اسلام کو خارج بندہ جڑا ہے وہ کلمے کا استعمال کرتا ہے. جی جی میں جو کہا کہ گل اسی سارا باغ اجاڑنا نہیں چاہتے. سارے بھرا اتنے بیٹھے ہیں اج اسی گل کی، اگر ساری اسی گل کے ساری غلطی ہے اسی اسی گل کے مر گئے تو ختم ہو گئے. اگر ساڈا اس گل کے اتنے ساڈا زندگی ہے تو تھی مر گئے تو تھی ختم ہو گئے. تھی آنے لکھنا یہاں کا جڑا ہے کہ کیا کلمہ یہ جڑا سارا انہوں نے برق صاحب نے کیا ہے یہ متعلقہ جو بھی اثر ہے وہ کی ہے لیندے کہ یہ جڑا ہے اس مفہوم سمجھے لا الہ الا اللہ والے وہ دائرہ اسلام کو خارج ہے کہ زندگیت ہے جو لفظ نے بولے وہ دے دے. دونوں طرح کی تحریر کو پر سر موبائل سے آؤ گے آ گیا اچھا میری ایک گل سنو سر. جو بھی کرنا پہ غلط ہے. اچھا میرے دے وچ کچھ چیزاں میں مزید دکھانا چاہتا ہوں. سر نہیں ہاں یہ بھی بڑی ہے یار، اینا بھی بڑا تو اینا بھی بڑا. ہاں سر ہمیں دعا کرو گے. اچھا ایک طریقہ دعویٰ نبوت کے ساتھ دوسرا لکھو کہ جذب کی کیفیت کے بغیر کے ساتھ مدہوشی کے بغیر کے ساتھ جذب کی کیفیت کے بغیر کے ساتھ. جی ہاں جی. اور اپنے اس دعوے اور اپنے دعوے کے انکار کو کفر بتانے کے حوالے کے ساتھ اپنے دعوے کے انکار کو کفر بتانے کے ساتھ اپنے دعوے کو اپنے دعوے کے انکار کو کفر بتانے کے ساتھ اپنے دعوے کے موقف کہ میرے دعوے کو کسی پر قیاس نہ کرے. میرے دعوے کو کسی پر قیاس نہ کرو. وہ میں لانا بچا کے فی الحال تو نہیں جا رہی سمپل بات نہیں جا رہی حوالے کا کام برانچ شروع ہوا جو ہے نا کوئی نا ساتھ پروائے گا اپنے سے کچھ نہیں وہ نہیں نا مطلب جو مطلب ہوا کہ تو ہی بھی ہوگے تو جلد کرا وہ اصل مطلب کرنا ہے مقصد مفتی صاحب کو تو مطلب
جی جی ਭਾਜੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ 7 ਮਿੰਟ ਬਾਕੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਅੱਲਾ ਜੀ میں حوالے پڑھ لگا وا بزرگان دین دے جنہوں نے یہ کچھ لکھا ہے جہاں برق صاحب نو نام منظور ہوئے وہ کہنا سانوں منظور کو نہیں ہے وہ حوالہ پیش نہیں کر ٹھیک ہے جی آ کتاب ہے الامداد مسلمانوں کی نام مسلم کا نام نہیں سارا تھوڑے کول کل فوٹو سٹیٹ دے دی جائے گی میں تحریر پڑھ لگا سارا دیکھو وہ تے آ گئی پر ਦੱਸਣਗੇ ਨਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਬੋਲਣ ਦਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਦੱਸਦੇ مولانا الحاج محمد امداد اللہ صاحب وہ ساری یہ گل لکھتے رہے پے کہ حضرت مولانا اشرف علی صاحب کے ارشادات اشرف علی صاحب تھانوی کہتے ہیں میں سو گیا کچھ عرصہ کے بعد خواب دیکھتا ہوں کہ کلمہ شریف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہوں لیکن محمد رسول اللہ کی جگہ حضور کا نام لیتا ہوں اتنے میں دل کے اندر خیال ہوا کہ تجھے غلطی ہوئی کلمہ شریف کے پڑھنے میں اس کو صحیح پڑھنا چاہیے اس خیال سے دوبارہ کلمہ شریف پڑھتا ہوں دل پر تو یہ ہے کہ صحیح پڑھا جاوے لیکن زبان سے بے ساختہ بجائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نام کے اشرف علی نکل جاتا ہے حالانکہ مجھ کو اس بات کا علم ہے کہ اس طرح درست نہیں لیکن بے اختیار زبان سے یہی نکلتا ہے 2-3 بار جب یہی صورت ہوئی تو حضور کو اپنے سامنے دیکھتا ہوں اور یہی چند شخص حضور کے پاس تھے لیکن اتنے میں میری یہ حالت ہو گئی کہ میں کھڑا کھڑا بوجہ اس کے کہ رکت طاری ہو گئی زمین پر گر گیا اور نہایت زور کے ساتھ ایک چیخ ماری اور مجھ کو معلوم ہوتا تھا کہ میرے اندر کوئی طاقت باقی نہیں رہی اتنے میں بندہ خواب سے بیدار ہو گیا لیکن بدن میں بدستور بے حسی تھی اور وہ اثر ناطاقتی بدستور تھا لیکن حالت خواب اور بیداری میں حضور کا ہی خیال تھا لیکن حالت بیداری میں کلمہ شریف حالت بیداری میں کلمہ شریف کی غلطی پر جب خیال آیا تو اس بات کا ارادہ ہوا کہ اس خیال کو دل سے دور کیا جاوے اس واسطے کہ پھر کوئی ایسی غلطی نہ ہو جائے وہی خیال بندہ بیٹھ گیا اور پھر دوسری کروٹ لے کر کلمہ شریف کی غلطی کے اقتدار میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھتا ہوں لیکن پھر بھی یہی کہتا ہوں اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا اشرف علی حالانکہ اب میں بیدار ہوں خواب نہیں لیکن بے اختیار ہوں مجبور ہوں زبان اپنے قابو میں نہیں آئی اس روز ایسا ہی کچھ خیال رہا تو دوسرے روز بیداری میں رکت رہی خوب رویا اور بھی بہت سی وجوہات ہیں جو حضور کے ساتھ باعث محبت ہیں کہاں تک عرض کروں جواب مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے جواب دے رہے اپنے خدا اس واقعہ میں تسلی تھی کہ جس کی طرف تم رجوع کرتے ہو وہ بعین اعلیٰ متبع سنت ہے ਇਹ ਅਸਲ ਹਵਾਲਾ ਜੋ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਇਹ ਹਵਾਲਾ ਜੀ ਦਿਵਬੰਦ ਹਜ਼ਰਤ ٹھیک ہے ਦਿਵਬੰਦ ਹਜ਼ਰਤ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਵਾਸਤਾ ایسے دیکھ رہے ہو تھلے دیکھتے ہو کہ اے جڑا حوالہ مشہور صاحب پیش کیتا ہے مولانا اشرف علی صاحب تھانوی دیوبند نے اسی انہاں دی کسے گل دے پابند نہیں ہیں ہاں صاحب اپنا دیوبند ہر ساتھ لکھ گیا جائے سن کوئی جدی یہ نہیں کہ تھی ضرور ہے تھوڑی گل کپڑا پا لگے ہیں یہ گل جی تھی جیڑی گل ثبوت دیتا تھی آپ کو نہیں کوئی گل نہیں
شاہمد نورانی نے اسی وقت کھڑے ہو کے کہا تھا کہ یہ ہماری کتاب نہیں، نام اس کے ذمہ دار ہیں. That's it. اسپیکر نے اس وقت بھی کہہ دیا تھا کہ اس کو آپ ہی ریکارڈ کر دو، اور یہ بات اب نہیں ہے. بیلٹ کو بک لاؤ اور بیلٹ ان کے متعلقہ جن کو یہ مانتے ہیں، یہ بات تو 74 میں ختم ہو گئی تھی. اب آپ اگر کہیں گے، اب تھوڑی دیر میں کہیں گے وہابیوں کو کافر کہو، یہاں تو ایک ہم اور مسئلے پہ فرقہ واریت پہ آپ آ رہے ہیں. ابھی کوئی شیعوں کو کہہ دو، ابھی کوئی بھائیوں کو کہہ دو. فردر ون پوائنٹ ایجنڈا ہے، آپ کی اصلاح کا معاملہ ہے. ہم نے دعوت اسلام آپ کو دینی ہے. اب اس بات کو نہ لیں. ہم نے کتنا لکھ کے دینا تھا، ایک سیکنڈ، وہ لکھ دیا کہ ہم اس کتاب کے اس حوالے کے اس نظریات کے افکار کے قائل نہیں، نہ ہم ذمہ دار ہیں. یہی دیکھتے ہیں، کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. حاضرین عزیز وقار، یا خاموش کرو. اصول گفتگو یہ تھا کہ جس طرح عرفان محمود برق صاحب نے ان کے 2 بڑے معتبر حوالے پیش کیے جو ان کے اوپر قرضہ تھا، ان کو چاہیے یہ تھا کہ پہلے ان 2 حوالوں کا جواب دیتے اور آگے پھر بات کرتے. ہمیں حیرانگی یہ ہوئی ہے کہ اس طرف تو ان آئی نہیں، اور ایک ایسی بات انہوں نے چھیڑ دی جو کلمے کی گالی کر رہے ہیں سر. کلمے کی گل سر، کلمے کا جواب دے رہے ہیں، کلمے کا جواب دے رہے ہیں. نہیں الیاس صاحب برق صاحب گفتگو دا اصول ہے کہ جڑا انہوں نے حوالے پیش کیتے ہیں پھر اس تو بعد اعتراض کرو. سر آپ جواب نہیں ہے. آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے صاحب تسی پڑھنا ہے تھوڑی گل سن. میں جڑا اعتراض کیتا ہے کہ وہ تسی جواب دے سکے آئے گا. میں دے لگا مجھے شروع نہیں ہوا. میری یہ سن لو، ایک میں حوالہ پڑھا تو ہاں آخیا یہ کہ سانو یہ نہیں منظور، اسی کوئی اتنے آ کے یہ نہیں تو لگے چلو اگے اچھا ہن تساں حوالہ پیش کرنا آج سنت و جماعت حنفی. حضرت سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنے بارے میں فرماتے ہیں، گلدستہ کرامات صفحہ 10، کتاب مناقب تاج اولیاء، حاضہ وجود و جدی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا وجود و عبد القادر، کہ یہ عبد القادر کا وجود نہیں بلکہ میرے نانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود ہے. اے نوٹ کرو. حضرت سید عبد القادر جیلانی ہاں جی میں لکھتا بھی جا اس سے بھی اپنا دیکھتا جاتا آگے لکھا ہے، حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک بار ایسا محو کر دیا کہ میں یوں کہہ رہا تھا کہ لو کانا موسیٰ حیا لما واسعہ الا اتباعی، کہ اگر موسیٰ زندہ ہوتے تو انہیں میرے اتباع کے بغیر، تحریر کے بغیر کوئی چارہ نہیں تھا. آگے پھر ایک دفعہ میں ہوئے تو کہہ رہے تھے آنا سید ولد آدم ولا فخر، جس سے معلوم ہو گیا کہ میں اس وقت محمد بن گیا تھا، ورنہ ایسے لفظ بطور دعویٰ مجھ سے ظاہر نہ ہوتے خدا نے. ایک دفعہ آپ نے اپنے مریض سے فرمایا کہ اتشہد انی محمد رسول اللہ، تو مرید نے اس کی تصدیق کی. کاویہ علی الغاوی، کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ میں محمد رسول اللہ ہوں. ایک کتاب دا حوالہ بھی دس دیو جناب. کاویہ علی الغاوی. اگر کتاب نہ ہوئے اگلے تے گل نہ پاؤ. میری گل سن لو، اگر تہاڈیاں کی تہاڈی کتاب دا حوالہ تے اگر تہاڈی کتاب چوں نہ نکلے مشہود احمد جتھے کو کھلو کے اعلان کرے گا کہ میں تسی گل چلاؤ اگے چلو. سر ایک منٹ تسی گل گل کرو. کاویہ علی الغاوی تہاڈی کتاب نہ ہوئے اگے چلو. میں تے دے دینا وا تھوڑا دے دے. تسی گل مکمل کرو نا اپنی، پھر میں بولاں گا. حضرت با یزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، پوچھا عرش کیا ہے؟ فرمایا میں ہوں. پوچھا کرسی کیا ہے؟ فرمایا میں ہوں. پوچھا لو کیا ہے؟ فرمایا میں ہوں.
पूछा, कहते हैं इब्राहिम, मूसा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुर्दीदा बंदे हैं। फरमाया मैं हूँ। तज़किरातुल औलिया उर्दू बाब 14 सफ़ा 128 शाया करदा शेख बरकत अली ऐन। जी अगे चलो, आगे जनाब दसी जाओगा जो ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ सर मैं हसनातुल आरबीन फारसी हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन साहब चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह अजीम तरीन औलिया दे बुजुर्गां शुमार होंदे ने। वो सब इस कलमा यानी ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह को दुरुस्त समझते हैं। ਅੱਗੇ ਚਲੋ क्या जिन्हें पढ़ना दो मन ये सारा पढ़ लो जो कुछ है ना, अपनी पढ़ो भाਵੇਂ पौनी पढ़ो, पढ़ो सही। फिर तज़किरा गौसिया के सफ़ा 320 पर लिखा है, हजरत अबू बकर शिबली ने एक मरीज से कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह कहो। उसने इनकार कर दिया। आपने उसको ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਤ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ठीक है, हेलो 10 ਮਿੰਟ किताब नहीं सुनी। देखिए जी, मैंने इनके सामने ये इबारत पेश की थी जो आप तमाम दोस्तों ने भी सुनी। ये बड़ी है वो कहते हैं हमारी यादें होंगे किताबें जो उधर जाती हैं इधर मंगवा लो। मैंने इसमें कादियानी जमात का ये मौक़िफ़ पेश किया था कि मिर्ज़ा बशीर अहमद का ये कहना है कि कलमे के अंदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मफ़हूम में ज़्यादती हो गई, ठीक है, तब्दीली हो गई, ज़्यादती हो गई। और इसने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मफ़हूम में कलमे के अंदर मिर्ज़ा कादियानी भी शामिल है। अब जब कादियानी कलमा पढ़ते हैं तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुराद ये दो मोहम्मद लेते हैं, एक मोहम्मद अरबी और दूसरा नौज़ुबिल्लाह मिर्ज़ा कादियानी को लेते हैं। जबकि जो मुसलमान कलमा पढ़ते हैं वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुराद सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु को ही लेते हैं। इन्होंने आगे से कुछ अबारात पेश की कि जो इंतहाई दजल और फरेब से काम लिया, जो सियाको सबाक से हट के इबारत पेश की और उन किताबों के हवाला जात दिए कि जिनको हमारे काबरीन, हमारे बुजुर्ग जिनके बारे में ये बात कह चुके हैं कि हम इन किताबों को तस्लीम ही नहीं करते। ये आज से तकरीबन ये इन्होंने जो पहली किताब का नाम पेश किया, इन्होंने इसमें तज़किरातुल औलिया नामी किताब का हवाला पेश किया, जिसमें उन्होंने कहा कि हज़रत बाजुद्दीन बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया अर्श क्या है, कुर्सी क्या है, लो क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु, तो उन्होंने कहा कि नाउज़ बिल्लाह से मुराद मैं हूं। इन्होंने ये हवाला पेश किया तो इन्होंने साबित ये करने की कोशिश की कि देखिए अगर हम लोग मिर्जा कादियानी को मोहम्मद सल्लल्लाहु मानते हैं तो आपके बुजुर्ग भी तो मानते हैं ना। इनका तराज ये है जो आप लोग समझ चुके होंगे। देखें ये जो किताब है तज़किरातुल औलिया और ये जो किताब है कलिमातुल फसल, कलिमातुल फसल को अभी प्रिंट हुए तकरीबन 100 साल का अर्सा भी नहीं गुजरा, जबकि इस किताब को जिन्होंने हवाला पेश किया इसको प्रिंट हुए कई सदियां बीत चुकी हैं, ठीक है। अब मेरी बात सुने, अब तो जदीद साइंसी दौर है, ठीक है जी। जिस किताब को 100 साल का अर्सा हुआ प्रिंट हुई, उस किताब के बारे में मरज़ई जमात का मौक़िफ़ यह है कि ये हमारी ही किताब है। इन्होंने आपके सामने ये बात मानी, ये किताब हमारी है। इन्होंने ये किताब छापी, इनके बड़ों ने ये किताब छापी, इनके प्रेसों से ये किताब छपी। जबकि ये जो किताब का हवाला दे रहे हैं तज़किरातुल औलिया नामी, इसके बारे में ये बात याद रखें, हमारे बुजुर्ग मौलाना अहमद बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने ये बात लिखी, तज़किरा गौसिया के बारे में ये बात लिखी कि ये किताब जो है ये जला देने के काबिल है, ये मरदूद है। इस किताब के अंदर चूंकि ये सदियां बीत चुकी, देखें एक किताब है जो सदियों से चली आ रही है, उसमें 1 2 दफानी 3 दफानी सैकड़ों हजारों मरतबा तहरीफात हो चुकी हैं, ठीक है। देखिए ये तो आम किताब है ना जी, आप तमाम दोस्त इस बात को मानते हैं, कुरान पाक की आयत है, मुझे बताएं कि जो अंजीलें हैं वो खुदा की किताबें हैं, हम ईमान रखते हैं, लेकिन हम इस बात के भी कायल हैं कि वो अंजीलें तब्दील हो चुकी है। आप पाकिस्तान से निकलें, आप हर पाकिस्तान के छोटे छोटे कस्बों में जाएं, देहातों में जाएं, शहरों में जाएं, आपको खुदाई कसम खाया कहता हूं, आपको हर जो 10 मील के फासले पे गिरजा है जो वहां पे अंजील है,
10 मील आगे जाएं उस अंजील से मुख्तलिफ मिलेगी। तहरीफात हुई, और जब लोगों ने खुदा की किताबों में तहरीफात कर दी तो ये आम जो छोटी मोटी किताबें हैं जो कई 100 सालों से चली आ रही हैं, क्या इसमें तहरीफ नहीं हो सकती? हम ये कहते हैं कि जो शख्स ये अकीदा रखे कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह हूं, सर सुन लो, जो शख्स ये अकीदा रखे कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह हूं, मैं लो हूं, मैं कुर्सी हूं, मैं रब हूं, वो शख्स दायरा इस्लाम से खारिज है, पक्का काफिर है। और औलिया कराम पे ये क्या है? इल्जाम है। और ये किताबें सदियों के बाद अब हमारे पास पहुंची, इसमें सैकड़ों हजारों बार तब्दीलियां हो चुकी हैं, जबकि इन्होंने माना कि इसमें तब्दीली नहीं हुई। हम तो ये बात कह रहे हैं, अब इन पे भी फर्ज है कि ये भी ये बात कहें। दूसरी बात, इन्होंने ये जो बहवाला काविया किताब पेश की, इसमें उन्होंने हजरत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कहा कि उन्होंने कहा कि मेरा वजूद मोहम्मद रसूलुल्लाह का वजूद है। ये जो मैंने पिछली बात की है इसी बात के साथ लिंक है, ये दोनों बातें एक ही हैं कि ये भी, इसका जवाब मैं दे चुका हूं अभी कुछ देर पहले, ठीक है जी। ये किताबें पहले से शाया हुई जिससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। हमारे काबरीन, हमारे बुजुर्ग उलमा अहले सुन्नत इस बात का ऐलान कर चुके हैं कि अगर कोई शख्स किसी भी किताब के अंदर कोई ऐसी बात किसी वली के साथ मंसूब करे, लोगों ने तो खुदा के साथ बातें मंसूब की कि नहीं की? मुझे बताएंगे। लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बातें मंसूब की कि नहीं की? वो जिस मुआशरे के अंदर, जिस तबके के अंदर लोग अल्लाह के साथ बातें मंसूब करते हैं, और जिस मुआशरे के अंदर लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बातें मंसूब करते हैं, जिस मुआशरे के अंदर लोग सहाबाए किराम के साथ बातें मंसूब करते हैं, तो सदियों बाद अगर कोई किताब लिखी गई, सदियों बाद जब हम तक पहुंची, मुझे बताएं क्या इस्लाम दुश्मन लाबी उसमें तहरीफात नहीं करेगी? इसमें हमारे बुजुर्गों का यही मौका है, याद रखें कि कोई भी शख्स अगर कोई भी गलत बात करे, कोई भी कुफर बोले, अल्लाह की कसम उसके साथ हमारा ताल्लुक नहीं है, वो बंदा काफिर है, दायरा इस्लाम से खारिज है। इन पे फर्ज है, हमने तो ये बात कह दी कि हमारे काबरीन के साथ ये बात मंसूब है, ये मान रहे कि हमारे काबरीन ने ये बात लिखी है। अब इन पे फर्ज बनता है कि ये भी उनके बारे में कुफर का फतवा दे, उन्हें कहे कि वो काफिर है। अगली बात सुने, ये किताब मेरे पास है, ये सर आप किताब देख सकते हैं, अच्छा जो मैंने बातें की, ये किताब आप देख सकते हैं, रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 21, लिखने वाला कौन है? मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, रबवा से ये किताब प्रिंट हुई, आप तमाम लोग देख सकते हैं, इसका नाम मिर्जा कादियानी का इस किताब पे मौजूद है। और ये मशहूर साहब मानते हैं कि ये किताब हमारी है, ये बात मानते हैं। ये किताब का सफा 290 आपके सामने, इसमें मिर्जा साहब ने एक बात लिखी, ये कहते हैं हमारे मुखालिफ सख्त शर्मिंदा और लाजवाब होकर आखिर को ये उज़र पेश कर देते हैं कि हमारे बुजुर्ग ऐसा ही कहते चले आए हैं, नहीं सोचते कि वो बुजुर्ग मासूम ना थे। वो बुजुर्ग मासूम ना थे। मासूम कौन सा आता है? नबी की नबूवत खत्म हो चुकी, अब नबी वसल्लम के बाद कोई मासूम भी पैदा नहीं हो सकेगा। चाहे वो 12 मासूमों को माने हम लानत बेचते हैं, 14 मासूमों को माने हम लानत बेचते हैं करोड़ उस पे। हमारा ये कीदा है मुसलमानों का, हमारा ये कीदा है कि बुजुर्ग जो है वो मासूम नहीं है, उनसे गलती, कमी, बेशी, कुताही हो सकती है। ये हमारा अहले सुन्नत वल जमात का, हमारी तमाम अकायद की कुतब के अंदर ये मसला मौजूद है, ठीक है। ये बात मिर्जा साहब ने भी बात बयान कर दी कि वो बुजुर्ग मासूम ना थे, बल्कि जैसा कि यहूदियों ने के बुजुर्गों ने पेशन गोइयों के समझने में ठोकर खाई, इन बुजुर्गों ने भी ठोकर खा ली। ये कहता है कि नबी वसल्लम के बाद कोई मासूम नहीं है, बुजुर्ग से गलती हो सकती है, बुजुर्ग से गलती हो सकती है। जबकि कादरी जमात का मौकफ, मिर्जा साहब का अपना बारे में मौकफ ये है, वो मैं अभी आपको आगे चल के दिखा रहा हूं। ये उधर रख, जहां पे हमारा उधर रखें। ये किताब आप देख सकते हैं, रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 3, लिखने वाला मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी है। इस किताब के अंदर ये आपके सामने सफा इसका है 402, इस 403, इसके अंदर उन्होंने अपने बारे में जो दावा किया वो आप जरा गौर से सुनिएगा और मुझे बताइएगा कि क्या किसी वली अल्लाह ने, क्या किसी बुजुर्ग ने भी आज तक अपने बारे में ऐसे दावे किए जो इन्होंने दावे किए। ये बात सुनने के काबिल है। ये कहता है क्योंकि मेरी जुबान की तायद में एक और जुबान बोल रही है, क्योंकि मेरी जुबान की तायद में एक और जुबान, यानी कि खुदा की जुबान मेरी तायद में बोल रही है।
ٹھیک ہے، یعنی کہ اس کا کہنے کا موقف ہے، مطلب ہے کہ جو کچھ میں کہتا ہوں وہ مجھے خدا ہی کہتا ہے، میں خدا کے بغیر بلائے نہیں بولتا۔ یہ قادری جماعت کا موقف ہے۔ میرے پاس یہ تذکرہ موجود ہے قرآن پاک کی آیت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی، وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ وَإِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، کہ یہ نبی اپنے بارے میں کلام اپنی طرف سے کلام نہیں کرتے، بلکہ یہ وہی ہے جو خدا تعالیٰ نے ان کے منہ میں ڈالا ہے۔ نبی اپنی طرف سے بات نہیں کرتے بلکہ یہ کیا ہے؟ وہی ہے۔ مرزا صاحب کا بھی یہی موقف ہے کہ میں اپنی طرف سے بات نہیں کرتا بلکہ کیا ہے؟ وہی ہے۔ میری زبان کے پیچھے ایک اور زبان جو خدا کی زبان ہے وہ بول رہی ہے۔ آگے چلیے، یہ کتاب آپ دیکھ سکتے ہیں روحانی خزائن جلد نمبر 5، لکھنے والا وہی مرزا قادیانی ہے۔ اس کتاب کے اندر مرزا قادیانی نے اس کا صفحہ جناب 93 ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے اندر اس نے اپنے بارے میں ایک بات کہی، کہتا ہے اس عاجز کو اپنے ذاتی تجربہ سے یہ معلوم ہوا ہے کہ روح القدس کی قدسیت ہر وقت اور ہر دم اور ہر لحظہ بلا فصل ملہم کے تمام قوا پر کام کرتی رہتی ہے۔ کہ کہتا ہے کہ میری جو ہے روح جو ہے میرے پیچھے جو ہے جو طاقتیں ہیں جو روح القدس کی طاقت ہے، فرشتوں کی طاقت۔ سر میری بات مکمل آپ یار اس طرح نہ کریں، اگر صفحہ ہو تو بھی ان کو بات سننے دیں۔ میرا جب یہ موقف پورا ہوگا میں پھر بات چھوڑوں گا، ان کا موقف کریں، منٹس کی قید اڑا دیں۔ اب یہ آگے بات چلیں۔ یہ کیا کہتا ہے کہ فرشتوں کی جو قدسیت ہے، یار سنیں توجہ کریں جی، یہ بندہ کہتا ہے کہ فرشتے میرے اوپر کام کرتے ہیں، میں کوئی بھی غلط کام نہیں کرتا، اور کب کہاں کیسے کام کرتے ہیں؟ کہتا ہے ہر وقت کام کرتے ہیں، ہر لحظہ کام کرتے ہیں، ہر دم کام کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، کہتا ہے میرے اوپر فرشتوں کی بولنے کے بغیر میں نہیں بولتا۔ آج تک کسی ولی اللہ نے یہ بات نہیں کہی کہ خدا کے بولنے کے بغیر میں نہیں بولتا، جبکہ مرزا صاحب کا موقف کیا ہے کہ مجھے فرشتے میرے اوپر کام کرتے ہیں، ان کی مدد سے میں بولتا ہوں۔ یہ کتاب آپ دیکھ سکتے ہیں، کتاب کا نام ہے پیغام صلح، لکھنے والا ہے مرزا قادیانی۔ ٹھیک ہے جی، اس کتاب کا آخری صفحہ ہے، اس کے اندر صفحہ نمبر 34 ہے۔ اس کے اندر مرزا صاحب نے یہ بات لکھی، کہتا ہے کہ میں زمین کی باتیں نہیں کہتا، میں زمین کی باتیں نہیں کہتا، بلکہ میں وہی کہتا ہوں جو خدا نے میرے منہ میں ڈالا ہے۔ میں وہی کہتا ہوں جو خدا نے میرے منہ میں ڈالا ہے۔ مجھے بتائیں آج تک کسی ولی اللہ نے، کسی بزرگ نے یہ بات کہی کہ جو مجھے خدا کہے میں وہی بولتا ہوں اور میرا انکار کفر ہے؟ کسی نے کہا؟ مجھے بتائیں کسی نے یہ بات؟ جبکہ مرزائی مذہب کیا ہے کہ مرزا خدا تعالیٰ کی بولنے سے جو خدا کہتا ہے وہ بولتا ہے۔ جو میں نے قرآن پاک کی آیت کہی پڑھی، اس کے اندر اس نے لکھا کہ قرآن پاک کی یہ آیت میرے اوپر نازل ہوئی۔ ٹھیک ہے جی، یہ کتاب آپ دیکھ سکتے ہیں روحانی خزائن جلد نمبر 1۔ اس کے اندر مرزا صاحب نے اسی موضوع کی بات کی۔ کہتا ہے کہ جو میری باتیں، جو میری تفاسیر ہے قرآن پاک میں جو میں نے کی ہے، ایک عالی بیان تفسیر ہے کہ جس کے مطالعہ سے ہر ایک طالب صادق اپنے مولا کریم کی بے مثل و مانت کتاب کا عالی مرتبہ مثل آفتاب عالم تاب کے روشن ہوگا۔ کہ جو میں کہتا ہوں، کہتا ہے کہ پس یہ کتاب قرآن شریف کے دقائق اور حقائق اور اس کے اسرار عالیہ اور اس کے علوم حکمیہ اور اس کے اعلیٰ فلسفہ ظاہر کرنے کے لیے ایک عالی بیان تفسیر ہے۔ ٹھیک ہے جی، اب اس کا یہ موقف ہے، یہ جو کتاب میرے پاس ہے روحانی خزائن جلد نمبر 1۔ ٹھیک ہے جی، اس کتاب کے اندر مرزا صاحب نے یہ بات لکھی کہ عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ زندہ ہے، جس میں اس نے کہا کہ جو تفسیر ہے یہ اعلیٰ قسم کی تفسیر ہے۔ یہ موضوع بعد میں آئے گا، لیکن میں اپنے موقف کی بات کر رہا ہوں۔ یہ آپ ایک حوالہ میں آپ کو دکھاؤں گا، تذکرہ بھی بن گیا۔ اس تذکرہ کے اندر مرزا صاحب نے یہ بات کہی جو میں نے اپنے ان سے جناب الیاس صاحب سے لکھوائی بھی۔ جب انہوں نے بات کہی میں نے سائن کروایا، میں نے ان سے بات لکھی کہ ہمارا یہ موقف ہے کلمے کے بارے میں، اسلام کے بارے میں نے نیچے سائن بھی کی۔ اسی کی بات ابھی آگے آنے لگی ہے۔ یہ تذکرہ جو کہ قادیانی اس کو کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ یہ مرزا صاحب کی وحی ہے۔ ربوہ سے کتاب پرنٹ ہوئی ہے، تذکرہ کا آپ نام دیکھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ربوہ سے کتاب پرنٹ ہوئی اور اس کے اندر مرزائیوں نے کیا کیا کہ مرزا قادیانی کے جتنے بھی الہامات تھے، شیطانی وحیاں تھی، جو کچھ بھی تھا جو اس نے منسوب کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ، انہوں نے ان کو کلیکٹ کر کے اکٹھا کر کے تذکرہ کا نام دے کے پرنٹ کر دیا۔ اس کتاب کے اندر مرزا صاحب نے یہ بات لکھی، صفحہ نمبر 336 ہے۔
तबा चहारम, आप ये बात नोट कर सकते हैं, ये कहता है कि जो शख्स तेरी पैरवी नहीं करेगा और तेरी बैत में दाखिल नहीं होगा और तेरा मुखालिफ रहेगा, वो खुदा और रसूल की नाफरमानी करने वाला जहन्नमी है। मुझे बताएं, हम में से कोई शख्स मिर्जा साहब की बातों को मानता है? नहीं मानता, उसकी बैत नहीं करता, उसकी पैरवी नहीं करता। ये कहता है जो मेरी पैरवी नहीं करेगा, मेरी बैत में नहीं आएगा, वो कौन है? पक्का जहन्नमी है। हम सब पक्के जहन्नमी हैं। इनसे पूछे मशहूर साहब से कि आज तक किसी बुजुर्ग ने, किसी वली अल्लाह ने, किसी मुहद्दिस ने, किसी गौस ने अपने अब क्या होता है कि बाज़ औक़ात उनके ऊपर मदहोशी की कैफियत ऐसी तारी हो जाती है कि उनके मुंह से निकलने लगता है, कभी वो कहता है मैं अल्लाह हूं, कभी वो कहता है मैं मोहम्मद हूं, कभी वो कहता है मैं फलां हूं। ठीक है, जब वो कैफियत उनके ऊपर से खत्म होती है, हमारी तसव्वुफ़ की किताबों में ये बात लिखी हुई है, जब खत्म होती है तो उनके मुरीदों ने बताया कि हजरत आप पे ये कैफियत तारी हुई कि आपने कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह, तो आपने तो कुफर किया। हजरत ने जब ये बात सुनी, कानों को हाथ लगा के तौबा की और कहा कि अस्तगफिरुल्लाह, मेरा कतन ये मकसद नहीं है, ना मेरा ये अकीदा है। जब वो मेरे अंदर से आवाज आ रही थी तो मेरे अंदर मैं नहीं था, मेरे अंदर मैं नहीं था। इसको कैफियत को बुजुर्गों ने बताया कि ये शद हयात सूफिया है। इस इस्तिलाह का नाम क्या है? शद हयात सूफिया, जज़ब की कैफियत, मदहोशी की कैफियत। जबकि मिर्जा कादियानी ने ये अपनी किताबों के अंदर, जो मैंने गलती का ज़ाला पेश की, जो मैंने ये कलमतुल फसल पेश की, इन किताबों के अंदर मिर्जा कादियानी ने मदहोशी की कैफियत में ये बातें नहीं कही। अगर मरज़ई कहें, तवज्जो, अगर मरज़ई कहें कि मिर्जा साहब ने मदहोशी की कैफियत में कही, जैसा कि पहले बुजुर्गों ने मदहोशी की कैफियत में ये बातें कह दी, इसने भी मदहोशी की कैफियत में कह दी, हम फिर इससे कहेंगे कि जो नबी है वो मदहोश नहीं होता। फिर इन्हें ये बात माननी पड़ेगी कि मिर्जा साहब जो हैं ये नबी नहीं है, जबकि ये किताबें आपके सामने ढेर लगा हुआ है। मिर्जे ने ये बात लिखी कि जो मुझको नबी नहीं मानता वो कंदली की औलाद है, जो मुझको नबी नहीं मानता वो काफिर है। मैंने तस्करा के हवाले पेश किए, जो मुझे नहीं मानता, मेरी बैत नहीं करता, वो हरामजादा है, जो मेरी बैत नहीं करता वो जहन्नमी है, वो काफिर है। ठीक है, अब मैं ये बात याद रखें कि जब मिर्ज़ई ये मान लें या मशहूर साहब से आप ये करार दिलवा लें कि इसने मदहोशी की कैफियत में कही, ठीक है, फिर हम इन्हें कहेंगे कि मिर्जा नबी नहीं है, क्योंकि नबी मदहोश नहीं होता। ये वाज़ेह कुरान पाक की आयत, नशे कुरानी से, अहादीस से ये बात साबित है कि नबी के ऊपर जुनून की कैफियत नहीं होती, और जिसके ऊपर जुनून की कैफियत हो जाए वो वली हो सकता है, नबी नहीं हो सकता। ठीक है, दूसरी बात सुने, अगली बात सुने, मेरे पास ये किताब मौजूद है, कादियानी कुतुब की मनाज़िरे की किताब है। किताब का नाम है अहमदिया पाक, तवज्जो कीजिए, किताब का नाम है अहमदिया पाकेट बुक। इस किताब के अंदर भी कादियानियों ने ये जो मौक़िफ़ पेश किया, जिन्होंने मौक़िफ़ पेश किया, ठीक है। अब ये बात मेरी याद रखें कि हमारे बुजुर्गों ने ये बात लिखी कि अगर उन बुजुर्गों के बारे में जिनके बारे में उन्होंने बारात पेश की कि उनके ऊपर ये बातें, पहली बात तो कहीं मंसूब है, अगर कोई बफर्ज़े महाल साबित भी कर दे कि मंसूब नहीं है जी, उनकी अपनी बातें थी, फिर मैंने जो उसका जवाब दिया तरास का कि फिर इसका जवाब ये बनेगा कि वो शदहियात सूफिया थी, वो जज़ब की कैफियत थी। इस किताब के अंदर एक मिर्जा कादियानी के एक उम्मती ने ये बात लिखी है, ये इनकी मशहूर किताब है कि जो शख्स मजनून हो वो नबी नहीं हो सकता, जो शख्स मजनून हो उस पर शरई हद नहीं लग सकती। अब मिर्जा साहब के मजनून होने के बारे में हमारे पास अलग से दलाइल का अंबार है कि ये शख्स मजनून था। अब या तो मजनून मानेंगे तो ये नबी नहीं, ठीक है, या फिर ये माने कि इसने ये जो बातें कही हालते बेदारी में कही, होशमंदी में कही, और जो होशमंदी में हालते बेदारी में ये बातें करे वो कौन है? ये इनके जिम्मे में, ये बात इनके जिम्मे, आप इनसे पूछिएगा कि ये दुनिया जहां की किसी सूफी साहब की किताब, किसी वली अल्लाह की किताब, कोई पुरानी कोई नई, किसी किताब के अंदर ये दिखा दें कि उन सूफिया ने कहा हो कि जो शख्स कलमा नहीं पढ़ता ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह, या जो शख्स कलमा नहीं पढ़ता बायज़ीद बस्तामी रसूलुल्लाह, या फलां किसी का नाम
کہ وہ شخص کافر ہے، دار اسلام سے خارج ہے، یا ان لوگوں نے، ان بزرگوں نے اپنا الگ دین بنایا ہو، الگ جماعت بنائی ہو، جبکہ یہاں پہ انہوں نے الگ دین بھی بنایا، الگ جماعت بھی بنائی، اور اپنے انکار کرنے والوں کو کیا کہا؟ کافر، حرامی، دار اسلام سے خارج، جہنمی، رنڈیوں کی لات کہا، جبکہ ان بزرگوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی۔ اب آپ کی باری، اب آپ بولیں۔ ایک منٹ جامع پر 2 منٹ سے اب اس سے آگے چلنا ہے آپ۔ مرک صاحب میرے سمجھ ہمیشہ گفتگو دا اصول ہے انہاں کتاباں دے حوالے دیتے جاندے جڑے اندر فریق ہیں مسلم ہون، ٹھیک ہے؟ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا قول شیخ حجت نیست، قول امام حجت است، کہ صوفی دا قول حجت نہیں، عالم دین دا قول حجت ہے۔ تو حضرت نے جہاں کتاباں پیش کیتیاں ایک تو انہوں نے مصنفاں دا نام نہیں دیتا کہ کہڑے مصنف لکھن والے، پھر آیا انہاں کتاباں نو جنہاں جڑے حضرت نے پیش کیتا آیا اہل تحقیق علماء نے، اہل سنت دے اہل تحقیق جید علماء نے اپنی کسی تصنیف دے اندر انہاں کتاباں دے حوالے دیتے ہیں۔ اگر حوالے نہیں دیتے تو پتہ چلے اہل سنت دے محقق علماء دے نزدیک کتاباں حجت نہیں۔ اگر اس فکر دے کوئی بھی فکر ہوئے چاہے صحیح یا غلط ہے، اس فکر دے ہر فرد کی گل قابل حجت نہیں ہوتی، اس فکر دے صاحب علم حضرات جڑے ہیں انہاں دی گل حجت ہوتی ہے، ہر فکر دے ہر فرد کی گل حجت نہیں۔ اس واسطے امام ربانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو 2 لفظ کہہ کے سارے مسئلے کو حل کر دیتا کہ قول شیخ حجت نیست، قول امام حجت است، کہ شیخ دا قول حجت نہیں، عالم دین دا قول جڑا ہے وہ حجت ہے۔ اس واسطے کسی مفتی، کسی شیخ الحدیث، کسی محقق دا قول پیش کرو۔ جی میں نے کر دیا، اب آج کے ذمہ ہے۔ اب ہمارا سوال ابھی تک وہیں پہ قائم ہے کہ قادیانی کلمے کے اندر محمد رسول اللہ کے مفہوم میں مرزا صاحب جو ہیں تبدیلی کرتے ہیں، فرق کرتے ہیں، اور جو فرق کرے تبدیلی کرے وہ مسلمان نہیں بلکہ وہ کون ہے؟ کافر ہے۔ اب آپ آگے سر تسا اپنی تقریر دے وچ فرمایا ہے کہ احمد رضا خان صاحب بریلوی نے آخیا تذکرۃ الاولیاء جلان دے لائے، غوثیہ، تذکرہ غوثیہ، میں تذکرۃ الاولیاء دا حوالہ چاہتی تو تذکرہ غوثیہ دی گل کرتے، تذکرہ غوثیہ دا حوالہ دیتا ہے۔ میں دیتا ہی نہیں۔ تذکرۃ الاولیاء، میں سر تذکرۃ الاولیاء کی کتاب دیتا ہے، گل کرو گلدستہ کرامات حضرت سید لہو کہ حضرت سید عبد القادر جیلانی فرماندے نے پئے کہ اے میرا وجود نہیں، میرے وجود نانا دا وجود ہے۔ گلدستہ کرامات جڑی ہے یہ کتاب میری سن لو گل، تھی پھر وہی گلاں کرتے ہو، سلمان کو کہتا تسی وہی گل کرتے ہو بھائی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 73 فرقے ہو جائیں گے، 72 جہنمی ہوں گے، ایک سچا ہوئے گا، کہ اگر ایک فرقہ اسی جہنمیاں ساڈے نال 71 ہو کے نے دسو، اے گل نہیں ہے کرن والی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں باپ دا انکار جڑا سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ دا گلدستہ کرامات جیڑی ہے یہ بھی غلط ہے، اسی حوالہ پیش نہیں کرتے۔ دیکھو کہ گلدستہ کرامات سانو پسند نہیں، سارے گلدستہ کرامات صفحہ 10 ہر شے دیاں گے۔ اگر تہاڈی کتاب گلدستہ کرامات نہیں تے تسی ریجیکٹ کر دیو، کوئی اعتراض نہیں۔ اگو کتاب مناقب تاج اولیاء دے وچ گلدستہ کرامات تے مناقب تاج اولیاء صفحہ 35 کاویہ الغاویہ تے لیا کہ حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ فرماندے نے کہ لو کانا موسیٰ حیا لما وسع الا اتباعی، یہ بھی لے دیو، یہ بھی دیو جی کاویہ الغاویہ۔ تسی کتاباں ریجیکٹ کری آؤ، سانو کوئی گل نہیں، پر دیکھو تہاڈی کنیاں بجاندیاں نے۔ آنا سید ولد آدم ولا فخر لو آنا، ہاں جی یہ بھی کاویہ الغاویہ دے حوالہ ہے۔ ترجمہ پڑھ لو۔ سالس اور سیکٹری دی حیثیت تے میزبان تے بیٹھے ہو، اینی گل ہے کہ
یہ اگر 210 کی 40,000 کتاباں دے حوالے بھی دین اودی گل عرفان صاحب نے ایک ہی کر دیتی ہے اس گل جیڑی وہ سوال ہے ادھر تو آئی نہیں رہے ساری رات لسٹ بناتے رہن کے تو سوال دا جواب توڑی میری گل سن میں سوال دا ਉਹਦਾ ਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਕਿ اسی کتاب غلط ہے ਉਹ ਦੁਕਾਨ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਉਹੀ ਕੰਮ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਲਿਆ ਹੁਣ ਟਾਈਮ ਦਾ ਲਿਆ ਹੈ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਸਹੀ ਆਪਣੀ ਹਾਲਤ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਚੱਲ ਇੱਕ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਾ ਵਾਲਾ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਵਸੀ مصطفیٰ صاحب میری گل سنو اگر سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بھی اس تقریر دے فتوی چاہندے نے نہیں بھی اوتھے مارنے سانو کوئی اعتراض نہیں پھر جتھے انہاں نوں مارو گے ہی مارو گے چلو لے کرو جی ہاں گل یار کوئی نہ بولے اللہ مہربانی حضرت عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ میں محمد رسول اللہ ہوں تو مرید نے اس کی تصدیق کی تھی کاویہ للغاویہ صفحہ 49 اگے حضرت با یزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ دا میں دیتا ہے حوالہ انہاں سارے گلا کیے تذکرۃ الاولیاء دے وچ تذکرۃ الغوثیہ نہیں آکھیا تذکرۃ الاولیاء میں آکھیا ہے پوچھا کہ ابراہیم موسیٰ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے برگزیدہ بندے ہیں فرمایا میں ہوں اگے حسنات العارفین فارسی حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق لکھا ہے کہ ایک شخص نے خواجہ سے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ مرید ہو جاؤں کہا لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ کہو اس نے ایسا ہی کہا خواجہ صاحب نے اسے مرید کر لیا حسنات العارفین پڑھو انہوں پھر تذکرہ غوثیہ کے صفحہ 320 پر لکھا ہے حضرت ابو بکر شبلی نے ایک مریض سے کہا لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ کہو اس نے انکار کر دیا آپ نے اس کی محبت توڑ ڈالی تذکرہ غوثیہ صفحہ 320 پہلے سارے تذکرہ غوثیہ اے اولیاء کی کتاب ہے اے اولیاء نہ پڑھو کون نے غوثیہ سید غوث علی شاہ قلندری پانی پتی مولانا شاہ گل حسن صاحب خلیفہ خاص مولانا محمد اسماعیل میرٹی رحمۃ اللہ علیہ حضرت سید عبد الکریم جیلانی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں الانسان الکامل دے وچ میں نے ترجمہ پڑھ دے لگا کیا تم نے اس پر غور نہیں کیا کہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شبلی کی صورت میں ظہور فرمایا شبلی کی صورت میں ظہور فرمایا تو آپ نے ایک شاگرد سے جو صاحب کشف تھا جناب آپ کا شاگرد سی تے الہام اللہ فرمایا گواہی دو کہ میں شبلی اللہ کا رسول ہوں تو اس نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ یقیناً تو اللہ کا رسول ہے الانسان الکامل جلد نمبر 2 باب 60 صفحہ 103 اردو ترجمہ مولوی محمد ظہیر صاحب ظہیری مطبوعہ فیض بخش سٹیم پلس فیروز پور حضرت مولانا شاہ نیاز احمد دہلوی نے تمام نبیوں کے برود ہونے کا دعویٰ کیا چنانچہ آپ فرماتے ہیں دیوان نیاز دے وچ اور فارسی لکھیے آدم شیش نوح ہود غیر حقیقتم نبوت سارے نکل کے پہلی آدم شیش نوح ہود عیسیٰ مریمی احمدی ہاشمی حیدر شیر خدا بلکہ صاحب حال اثر میں ہوں دیوان نیاز کتابوں کا نام نہیں لمبا جوڑا دے دیں گے ہاں جی حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی کاتب الحروف نے حضرت والد ماجد کی روحوں کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک کے سایہ میں لینے کی کیفیت کے بارے میں دریافت کیا تو فرمانے لگے یوں محسوس ہوتا تھا کہ گویا میرا وجود حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود سے مل کر ایک ہو گیا خارج میں میرے وجود کی الگ کوئی حیثیت نہیں ہے الفاظ العربی مصنفہ حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی مترجم سید محمد فاروق القادری ایم اے الفاظ العربین جو ہوئے گی ہاں جی پھر حضرت شاہ صاحب اپنے چچا حضرت شیخ ابو رضا محمد رحمت اللہ علیہ کی روایت بیان کرتے ہیں
कि हजरत पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने ख्वाब में देखा जैसे मुझे अपनी जात मुबारक के साथ इस अंदाज से कुर्ब इत्तिसाल बख्शा कि जैसे हम मुत्तहिदुल वजूद हो गए हैं और अपने आप को हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐन पाया। अनफासुल आरफी ये मेरे गला वाला है ना वो किसी तो किताब रिजेक्ट हो जानी तो फिर बड़े ही करने दे ले करो जाटियां करोगे। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी मसलन में फरमाते हैं कि पीरे हिकमत जो सरूर की मुनाज़त से आशना होता है वो नबी वक्त होता है। मसलवी दफ्तर पंजम, हाँ जी दफ्तर पंजम। हजरत अबू हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मर्तबा फरमाया मैं खुदाए वक्त हूँ और मुस्तफाए वक्त हूँ। तज़किरातुल औलिया ये भी तुम्हें बताया सारे बार बार तज़किरातुल औलिया पढ़ना पड़ेगा सारा। ਤੁਸੀਂ सर उर्दू सफा 328 तज़किरातुल औलिया जी ना होवे नहीं जिम्मेदार। ठीक है आगे बोलो ਹੁਣ ਇਹ ਕਰੋ पूरी किताब पढ़ने लगे जी अच्छा ਹੁਣ ऐसा करो अरे इन्होंने सारे जवाब दे रहे ये आपको फिर नहीं तो नहीं इन्हों को नहीं इन्हों को मेरा तो पहला ये सारे रिजेक्ट ਅੱਛਾ ਸਭ ਗੱਲ ਤੇ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣਾ ਆਲਾ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਹਾ ਆਨਾ ਅਈਮਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੇ ਸਾਰਾ ਪਤਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨ ਜਾਓ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ मदद कर भाई ਛੋਟੀ ਜੀ ਵੱਡੀ ਫੇਰ ਇਹਨੂੰ ਚੁੱਪ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਚੰਗੀ ਗੱਲ। ठीक है मुनाज़र बोल रहे हैं मैं नहीं बोल रहा चलो ਮੇਰੇ ਪਤਾ ਹੀ ਕੀ ਅਸਲ ਕਾਸ਼ਿਫ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ चलो ठीक है समझने में ਮਾਦਲ ਕਰ ਲਓ ਕੋਈ ਗੱਲ मैंने कैमरे में मुंह करके मदद कर ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਅਲਫਾਜ਼ मदद कार्ड करवानी है सब है ਹੋ ਗਏ ਨਾ ਸਰ नहीं सर की थी यार ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੋ ਗਈ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਠੇ हैं मुफ्ती साहब ने क्या चलो ओके किस तरह से बैठे ठीक है सर ठीक अच्छा हो गया मेरा आइडिया लाओ यार पूरी किताब पढ़ने ਇੰਨੇ लगे को ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵਾਪਸ ਫਿਰ ਜਵਾਬ ਲੈ ਲਈਏ ਫਿਰ ਉਹ ਬੋਲ मैं ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਜਵਾਬ ਦੇਣੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੁਮੇ ਇੱਕ ਕਰਜ਼ ਸੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਇੱਕ ਕਰਜ਼ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੁਮੇ ਬਾਕੀ ਸੀ ਜਿਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗੀ ਬਾਕੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਪੀਰਾਂ ਨੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਮਜੀਏ ਮਨਸੂਜ਼ਾਤ ਤੇ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੈਕਸਟ सारियां नु ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਲੜਾਈ ਸਾਨੂੰ ਆਦੇ ਲੜਦੇ ਵਾਪੀ ਹੁੰਦੇ नहीं मैं क्या सारियां भी जीता नहीं ਆਹੋ ਇਹ ਦੇਖੋ तस्करा ਨਾ गौसिया ਤਸਕਰਾ ਗੌਸੀਆ ਦਾ ਬਾਰੇ मैं गोसिया का हवाला तो नहीं देता चाहते हो सर मेरी गल तो हवाला देता पहला देवबंदी देता हूं क्या नहीं हां बाकी देवबंदी छड़ छड़े ने बने गए तस्करा गौसिया के हवाला दे के हवाला दे हो गया वो रिजेक्ट कर दो बाकी जेड़ बोलने वाला भी करना बाकी है। ਦੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਪਾਸ ਕੋਈ ਐਸੀ ਇਬਾਰਤ ਐਸੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਚੜੇ ਆਉ ਤਾਂ ਫਿਰ ਲੈਣ ਤੇ ਲੈ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇਗਾ ਸਾਡੇ ਠੀਕ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹਮ ਸੁਣਾ ਅਗਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਦੁਨੀਆ ਕੋਈ ਐਸਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਵੀ यार खा दो यार सारी किताबों को ਸਾਰੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਾ ਦੱਸ ਦੇ ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਦੇ ਲਗੇ ਕੋਈ ਖਾਸ ਜਵਾਬ सब कुछ जवाब दे ਜਵਾਬ ਜਵਾਬ देखें जी दोस्तों ये बिल्कुल इन्होंने हमारे को 15-20 मिनट ज़ाया किए। जब मैंने इनकी इस बात से पहले इनकी बातों की बड़ी तफसील से मैंने वजाहत कर दी थी, मैंने कहा कि किताबें खोल खोल के इनके सामने रखी कि मिर्ज़ा साहब का मौक़िफ़ बताया कि वो कहते हैं कि कोई बुजुर्ग मासूम नहीं है। मैंने ये बताया कि जिन किताबों के हवाला जात दे रहे हैं हमारे उलमा के नज़दीक वो किताबें सैकड़ों साल पहले की हैं, गैर मुस्तरद है, उसमें रद्दोबदल हो चुकी है। मैंने इनको बताया कि लोगों ने जिलों में रद्दोबदल की, लोगों ने हदीस के अंदर तहरीफ की,
लोगों ने सहाबा इकराम के इकबाल के अंदर तहरीफात के तूफान खड़े किए। तो मैंने इनसे कहा कि ये जो किताबें देख रहे हैं, दिखा रहे हैं, ये आज की नहीं है, कोई 50 साल 100 साल पहले की नहीं है, बल्कि ये कब की है, सैकड़ों साल पहले की, और इसमें बार बार तहरीफात हो चुकी हैं। मैंने इनसे ये कहा कि हमारा मुसलमानों का ये मुत्फिक का अकीदा है, ये फतवा है, ये फैसला है कि कोई शख्स अगर खुद को मोहम्मद रसूलुल्लाह कहता है, वो शख्स मुसलमान नहीं है। वो कौन है? और औलिया इकराम के बारे में इन्होंने ये बातें क्या की, मंसूब की, जो कि गलत है। उन्होंने ऐसी बात खुदा की कसम नहीं कही, इन्होंने इल्जाम लगाया। और जिनके बाद मैं फिर ये भी बात की वजाहत कर दी कि तसव्वुफ की किताबों के अंदर एक इस्तिलाह है शतियात सूफिया, जज़ब की कैफियत, मदहोशी की कैफियत। मैंने ये भी बताया कि अगर किसी वली के बारे में ये दिखा भी दें, बफर्ज़े महाल साबित कर भी दें कि जनाब वाकई वो किताब मुस्नद थी, ये भी साबित कर दें जबकि ये वो किताब मुस्नद नहीं है, अगर बिलफर्ज साबित भी कर दे तो हमारे उलमा ने इसका जवाब भी यही दिया, यही लिखा कि वो जो बुजुर्ग थे उनके ऊपर जो कैफियत थी वो क्या थी, मदहोशी की। जबकि मिर्ज़ा ने जो बातें कही वो मदहोशी की कैफियत में नहीं कही। अगर मिर्ज़ा कहे मदहोशी की कैफियत में कहीं तो नबी मदहोश नहीं होता। इन्हें मानना पड़ेगा कि मिर्ज़ा कादियानी कज़ाब था, वो झूठा था, वो नबी नहीं था। अगर ये माने कि मिर्ज़ा ने जो बातें कही, खुद को मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा, खुद को इद्रिसमत कहा, खुद को अर्श कहा, खुद को खुदा कहा, कुर्सी कहा, ये उसने ऐन बेदारी में और इसने बहोशो हवाश ये बातें कही, तो फिर भी बताएं ये मुसलमान है कि काफिर है? काफिर है। इन्होंने मेरी बातों का जवाब देने की बजाय मैंने ये किताब खोल के दिखाई, इसको 100 साल का अरसा भी नहीं हुआ, मैंने ये किताब इनकी जिल्द 18 खोल के दिखाई, रूहानी खजाइन की, जिसके अंदर मिर्ज़ा ने कहा कि मोहम्मद की नबूवत मोहम्मद के पास ही रही, मैं ऐने मोहम्मद हूँ, मैं बिल्कुल मोहम्मद रसूलुल्लाह हूँ। और मेरे ऊपर कुरान पाक की जो आयत है वो दोबारा उतरी, जिसके अंदर अल्लाह ने मुझे कहा कि तू मोहम्मद है, तू अहमद है। ठीक है, ये इसने इसको प्रिंट हुए, अभी ये जो मरवैयों की इस किताब का ये ताज़ा तरीन एडिशन है, तकरीबन 2 साल का अरसा भी नहीं हुआ कि ये किताब रबवा से प्रिंट हुई, 2 साल पहले दोबारा प्रिंट हुई। और जो बदबख्त अपनी किताबों को 2 साल पहले शाया करके उसके अंदर ये एक आयत दे कि नौज़ुबिल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह दुनिया के अंदर दोबारा आ गए, मिर्ज़ा साहब मोहम्मद रसूलुल्लाह है, वो हमें इसका जवाब ये दे रहा है कि जनाब आपके बुजुर्गों ने किताबें लिखी जो सैकड़ों साल पहले की थी, उसमें भी तो ये बातें हैं ना। ये बात अकल तस्लीम करती है? मैं ये बात कहना चाहता हूँ, रिकॉर्डिंग हो रही है, खुदा की कसम कोई शख्स भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अदना सी भी गुस्ताखी करे, वो शख्स खुदाई कसम बदतरीन काफिर है, खुदा से खारिज है। कोई शख्स कलमे के अंदर तहरीफ करे, कलमे के अंदर कोई तब्दीली करे, किसी किस्म की कमी करे, पेशी करे, ज्यादती करे, वो मुसलमान नहीं है, वो बदतरीन काफिर है। अगर कोई मौलवी, कोई आलिम, कोई पीर अल्लाह की बातों के खिलाफ बात कहे, कुरान के खिलाफ बात कहे, हदीस के खिलाफ बात कहे, हम उस पर लानत भेजते हैं, हम अल्लाह रसूल को मानते हैं। अब इनका ये अब इन पे ये फर्ज है, अब कुजा फिर वही बहस को दोहराएं, वही किताबें बार बार दिखाएं। इन पे ऊपर ये फर्ज है कि इनके बड़ों ने ये बात लिखी कि कलमे के अंदर तहरीफ हुई, कलमे के अंदर ज्यादती हुई, कलमे के अंदर फर्क हुआ, मोहम्मद रसूलुल्लाह के मफ़हूम में एक रसूल की ज्यादती हुई, अल्लाह का वादा था। इनसे पूछे, इनसे एक और बात इन पे कर्ज है, अल्लाह ताला ने कहाँ वादा किया था कि नौज़ बिल्लाह मैं दोबारा मोहम्मद रसूलुल्लाह को दुनिया के अंदर भेजूंगा। ये कुरान पाक इन्हीं का तर्जुमा इनके मैं सामने रखता हूँ। इन पे ये फर्ज है, कर्ज है कि मुझे बताएं कि अल्लाह ने कहाँ वादा किया था कि नौज़ बिल्लाह मैं दुनिया के अंदर दोबारा मोहम्मद को भेजूंगा। ये दजल, ये झूठ है, ये फरेब है, ये खुदा ताला पे इल्जाम है, अल्लाह की किताब पे 100% इल्जाम है। अब मेरा सवाल अभी तक अपनी जगह कायम है, अभी तक बरकरार है। इन्होंने कलमे में तब्दीली की, इन्होंने मोहम्मद रसूलुल्लाह के मफ़हूम में तब्दीली की, इन्होंने कुरान पाक का नौज़ बिल्लाह नाम लेके, अल्लाह का नाम लेके झूठ बोला। अल्लाह ने कहीं ऐसा वादा नहीं किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र अनवर में मौजूद हैं, आप जिंदा हैं, आप हयात हैं। हम मुसलमानों का कीदा है, जो शख्स कहे कि माज़अल्लाह आपकी रूह निकल के किसी और में चली गई, वो बदतरीन काफिर है। जिन किताबों के हवाले दिए, अब मैं तवक्को करता हूँ अपने भाई रियाज साहब से, अपने मेज़बान से, कि अब हमारा टाइम वेस्ट नहीं किया जाएगा। इनसे ये इकरार दिलवाया जाएगा कि इनके बड़ों ने ये बातें की जो कुफर हैं। इनसे या तो ये कहें कि मिर्ज़ा बशीर अहमद काफिर है, मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी काफिर है,
हम इसके बाद आगे चलेंगे। मगर हम तो कह रहे हैं कि जो शख्स खुद को मोहम्मद रसूलुल्लाह कहे वो शख्स मुसलमान नहीं, वो काफिर है। अब इनसे कहलवाएं, जिन किताबों के हवाले दिए हम उन किताबों को नहीं मानते, वो किताबें पुरानी हैं, उस किताबों के अंदर तहरीफात हो चुकी हैं, औलिया कराम ने वो बातें नहीं की जो उन पे मंसूब की गई, जो मन घड़त बातें उनकी तरफ इल्जाम लगाया गया, जो अदबी साजिश हुई, और ये साजिश तो अंजीलों में हुई, ये साजिश तो हदीसों में हुई, ये साजिश तो तारीख में हुई। अगर किताबों में हुई औलिया कराम की तो कौन सी बड़ी बात। अब कोई भी हवाला हमें ऐसा नहीं दिया जाएगा जिसको हम तस्लीम नहीं करते, जिसको हम झूठ समझते हैं, जिसको हम इल्जाम समझते हैं। आगे अच्छा, एक और बात मेरी साहब, एक और बात सुन लें, इन पे जिम्मे है। अब ये अब हमारा टाइम जाया नहीं करेंगे, ये हमें सुने ना सुने मेरी बात सुने, ये हमें किताब वो दिखाएंगे जो अकीदे की किताब हो। बेशक अकीदे की किताब मानी जाएगी। अकीदे के बगैर किसी मौलवी की किसी पेज, अब जिन मौलवियों का ये नाम ले रहे हैं, ये जो मौलवी मोहम्मद ज़हीर, हमारी बलावड़ी जानती है बंदा कौन है। हम जिस बंदे का जिक्र कर रहे हैं ये इसको अपना नबी मानते हैं, इसको रसूल मानते हैं। वो यार जिन किताबों के हमें हवाले दिए जा रहे हैं, हमें क्या बंदा वो बंदा हमें क्या बंदा वो यहूदी था, उसने खुद को मुसलमानों का नाम दे के ये कुफर किया। हमारी बला जानती है, हम इस बात को तस्लीम नहीं करते। अब अगर इन पे इलियास साहब से मैं तवक्को करूंगा अकीदे की किताब में से, हमारे अकायद की किताब में से कोई ऐसा हवाला पेश करें। शुरू तो कर